Khush Ahmadid listeners, today I am going to start second last episode of You Are My Glory Love असकलम उस्मा मुजाहिद। और नोवेल शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, कमेंट करके अपने व्यूज शेयर किया कीजिए और वीडियो को लाइक करना तो हरगिज ना भूलें। एक्सक्यूज मी सर्विस, वेटर ने इसके सामने मेन्यू डिस्प्ले किया था और दो मेन्यू कार्ड्स इन दोनों की जानिब बढ़ाए थे। मीरब ने बिना देखे ही इसे टेबल पे रख दिया था, जबकि अनाबिया और लुकमीर का सारा ध्यान मेन्यू देखने पे था। आप क्या लेंगी मीरब? पहली बार मोहतरमा से मुकम्मल नाम मिला था। वो बेहोश हो जाती अगर आज के दिन वो इसे पहले ही इतने झटके ना दे चुका होता। कुछ भी जो आप ऑर्डर कर दें। मध्यम सरगोशी नुमा आवाज वो बमुश्किल सुन पाया था। लुकमीर ने अपनी पसंद का खाना ऑर्डर किया तो जो कम से कम अनाबिया के मिजाज के बरअक्स था। तभी इसने सब्र का घूंट पीते हुए अपनी पसंद बताई थी। तुम्हें याद है लुकमीर, हम अक्सर यहाँ आया करते थे, दाऊजान और मम्मा जानी से छुप के। कितना मजा आता था ना। आई विश कि वो दिन वापस आ जाएं। बिना लोगों की परवाह किए वो अपना सर इसके शाने पे टिका गई थी। मीरब इसकी बेबाकी के मुजाहिरे पर जज्बस होती हुई इधर उधर देखने लगी थी। अच्छा वक्त तो सिर्फ बातों और यादों में रह जाता है। लुकमीर ने अज़बात में सर हिलाए। मीरब के नक्कूश में खुद को उलझाया था। वो अपने फैसलों पे खुद को साबित कदम रखना चाहता था। लुकमीर का बेजार अंदाज अनाबिया के दिल में खंजर की तरह पेवस्त हुआ था। खाना आते ही वो खामोशी इख्तियार कर गई थी। टेबल पे तीन नफूस की मौजूदगी के बावजूद भी मुतासिर कुन खामोशी काबिले जिक्र थी। खाना खाते ही वो खड़ी हुई थी। अनाबिया और लुकमीर की नजरें इसकी जानिब उठी थी। मैं बाहर वेट कर लेती हूँ, थोड़ी देर फ्रेश एयर में जाना चाहती हूँ, जब तक आप लोग फ्री हो जाएं। चिड़िया के जितना चखने के बाद वो वहां से निकलने को पर तोलती हुई नजर आई थी। लुकमीर फिर से सर झुकाए खाना खाने में मशगूल हो गया था। ये भी आदाब मेजबानी के खिलाफ था अगर वो इसे छोड़ के चला जाता। वो जानता था कि मीरब जानबूझ के इन दोनों को कंफर्ट जोन देना चाहती थी। लुकमीर को गुस्सा आ रहा था इस पे। अगर इसे अनाबिया के साथ तन्हाई दरकार होती तो वो यकीना खुद ही रास्ता बना लेता। इसे जैसे मीरब हयात के अंदर छिड़ी जंग तक मुकम्मल रसाई हासिल थी। बाहर आते ही ठंडी हवा के झोंके ने इस पे खुशगवार असर डाला था। कहाँ वो ज्यादा देर अनाबिया की बेतुकी बातों और बेलगाम हरकतों को नोटिस नहीं कर सकता था। तो अनाबिया ने इसे खाने से हाथ खींचते हुए देखकर पूछा था, शायद मीरू की तबीयत ठीक नहीं है, मुझे इसे देखना चाहिए। बिना रुके अपनी बात मुकम्मल करता हुआ वो बाहर की तरफ बढ़ गया था, जहां वो पार्किंग एरिया में रखे सीमेंट के बेंच पे बैठी स्ट्रीट लाइट की रोशनी में इनका हिस्सा नजर आ रही थी। हर तरफ फैला हुआ सब्जा और खामोशी ने एक अलग समा बांध रखा था। अपने करीब किसी को बैठता हुआ देखकर वो बुरी तरह से चौंकी थी। आप क्यों आ गए? अनाबिया को छोड़ के? आपको इससे कोई शगफ नहीं होना चाहिए कि मैं किसे छोड़ के आ रहा हूँ और किसे अपना रहा हूँ मोहतरमा। लेकिन आपको इस चीज में जरूर दिलचस्पी होनी चाहिए कि ये सब मैं क्यों कर रहा हूँ। वो नजरें इसके चेहरे पे गाड़े हुए बोला था। रात की नमी का हिस्सा बनते हुए वो तीखे नकूश देखने वाले को अपनी जानिब जरूर माइल कर रहे थे। जेलस फील करवाना चाहते हैं आप इसे? वो सवालिया निगाह इस पर टिका गई थी। इसे इतना कॉन्फिडेंस लुकमी शाह के बदले हुए अंदाजों ने ही दिया था। समझदार तो बहुत है मोहतरमा। ये तो आपकी सुपर क्वालिटी है कि आपको कुछ समझाने या बताने की जरूरत ही पेश नहीं आती। आप सब कुछ खुद ही समझ जाती हैं। जाने वो तंज कर रहा था या वाकई इसकी बात पे एग्री था। मीरब ने नजरें सामने जमाई थी, जहां से वो बेजार चेहरा लिए आ रही थी। ऐसा क्या जादू कर दिया है तुमने लुकमी शाह पे, जो बिना डोर ही वो तुम्हारी तरफ खिंचा चला आता है? जले दिल के फपोले इसके सामने फोड़े तो वो गड़बड़ाई थी। लुकमी की जानिब देखा जो शायद मुस्कुराया था, यह इसका ही वहम था। अन्नू, तुम क्यों इतनी बदगुमान हो रही हो मुझसे? हमें एक बार तो बात करनी चाहिए। मीरब ने इसका हाथ थामने की सही करते हुए कहा, जब वो इसका हाथ झटक गई थी। कहने को रह क्या गया है? पूरी की पूरी मेरी लाइफ स्पॉइल कर चुकी हो तुम। कैसे तुमने इसे अपने जाल में फंसा लिया है? अनाबिया शाह के रवैये पे लुकमीर ने आगे आते हुए मीरब का हाथ थामा था। इसका बार बार सफाइयां पेश करना इसका टेम्परेचर लूज कर रहा था। अनाबिया गुस्से से गाड़ी की तरफ बढ़ी थी जब लुकमीर ने फ्रंट डोर के सामने हाथ किया था। मीरब को ऐसा लगा था जैसे वो जानबूझ के अनाबिया को चिढ़ा रहा था, वरना वो एक मामूली लड़की की खातिर कैसे इसे पीछे कर सकता था। एक्चुअली मेरी वाइफ को बैक सीट पे बैठने की आदत नहीं है। इसे मुतामिल देख के लुकमीर आगे बढ़ा था और इसका हाथ थामे फ्रंट सीट पे बैठा दिया। वो इस अचानक हरकत पे सटपटाई थी। इसे अच्छे से याद था
کہ زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا جب وہ اسے بیک سیٹ پہ بیٹھانے کا کہہ رہا تھا۔ قسمت کے رنگ انوکھے تھے۔ جس حالت کا شکار آتے ہوئے میرب تھی، اب اسی پینڈولم میں انابیہ شاہ لٹک رہی تھی۔ گھر میں پہنچتے ہی احتجاجی واک آؤٹ کرتے ہوئے وہ اپنی مما کے روم میں گھسی تھی۔ آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں اس کے ساتھ؟ جانتے ہیں نا وہ آپ سے پیار کرتی ہے، بہت حساس ہے وہ، اور آپ بھی تو، میرب نے اسے غصہ دکھاتے ہوئے کہا تھا اور گاڑی سے نکل گئی۔ کچھ چیزیں مس فٹ تھیں، انہیں ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، وہ کہتے ہوئے اس کا ہاتھ تھامنے لگا تھا جب میرب نے سختی سے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ لکمیر نے ایک ناپسندیدہ نگاہ اس کے اس عمل پہ ڈالی تھی۔ چلی گئی ہے وہ، مزید اس ڈرامے کا کوئی فائدہ نہیں ہے اب۔ میرب کو اس کی فضول اٹینشن والی نوٹنکی پہ بار بار غصہ آ رہا تھا، تبھی بنا لحاظ کیے اسے کھری کھری سنائی تھی۔ لکمیر کے لیے مقام حیرت تھا کہ وہ اب بولنے لگی تھی، اور اس کے لیے تو بہت ہی برا۔ نہیں گئی، میں جانتا ہوں وہ گھر کے کسی کونے سے یا کھڑکی سے ہمیں دیکھ رہی ہے۔ لکمیر نے اس کی کلائی تھامے خود سے قریب کیا تھا اور اس کے ارد گرد اپنا حصار باندھتے ہوئے اس کے ماتھے پہ بوسہ دیا۔ یہ سب اتنا اچانک تھا کہ وہ سنبھل ہی نہ پائی تھی۔ پہلی بار وہ ہوش و حواس میں اس حد تک اس کے قریب تھا کہ دل نے بغاوت کی تھی۔ لکمیر جانے وہ کیا بولنا چاہتی تھی، پر لکمیر نے اسے ہوا میں اچھالتے ہوئے باہوں میں لیا تھا اور اسے اٹھائے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ وہ اس سے کتنا آگاہ تھا، میرب کو کھڑکی سے جھانکتی ہوئی دو سلگتی نگاہوں نے خوب احساس کرایا تھا۔ کمرے میں آتے ہی وہ چٹکی تھی اور اسی تیزی میں وہ اس کی گرفت پہ اپنے ناخن چلا گئی، جو اتنے لمبے تو نہ تھے لیکن لکمیر کو زیادہ ہی محسوس ہو رہے تھے۔ جنگلی بلی! اسے مزاحمت کرتے دیکھ لکمیر نے اسے ایک نام بخشا تھا۔ میرب اس کی گرفت سے نکلتے ہی فورا سے دروازے کی جانب بڑھی جب لکمیر نے اس کے سامنے دیوار بنتے ہوئے اس کے فرار کی راہیں مسدود کی تھی۔ مسئلہ کیا ہے آخر آپ کے ساتھ؟ کم از کم یہاں انابیہ شاہ کی نظریں نہیں ہیں، پھر اس سب کی کیا ضرورت ہے؟ بلکہ کچھ بھی ضرورت ہی کیا ہے، جو آپ چاہتے ہیں وہ خود چل کے آپ کے پاس آ چکی ہے، اور یہاں جو جیسا چل رہا تھا وہ چلنے دیں، میں اپنے روم میں ہی ٹھیک ہوں۔ وہ جھنجھلائی تھی اس کی پورے دن کی حرکتوں پہ۔ بالکل نہیں ہے، لیکن وہاں ضرور ہے جہاں آپ جا رہی ہیں محترمہ، اسی لیے شرافت کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہی رہیں گی آپ۔ اس کے شانے پہ ہاتھ دھرے وہ اسے ذرا سا پیچھے کو کر گیا تھا، گویا یہی رہنے کا پیغام دیتے ہوئے وہ فریش ہونے چل دیا تھا۔ میرب نے ایک نظر اپنے ہولیے کو دیکھا اور مزید بحث نہ کرنے کا سوچتے ہوئے سائڈ پہ کونا پکڑتے ہوئے سونے کے لیے لیٹ گئی تھی۔ سفر کی تھکن غالب تھی، جب بھی پتہ ہی نہیں چلا تھا کہ کب وہ اس کے آنے سے پہلے ہی غنودگی میں چلی گئی تھی۔ فریش ہو کے کمرے میں آیا تو اس کا گندمی سلونا مخلوطی حسن اس کی تمام تر توجہ اپنی جانب کھینچ گیا تھا۔ سوتے ہوئے بھی تفکر کا جال ماتھے پہ بکھرا ہوا تھا، سینے پہ ملائم ہاتھ رکھے وہ اس کی سانسوں کو خود میں الجھانے لگی تھی۔ وہ بے اختیار سا اس کی جانب بڑھتے ہوئے اس کے ماتھے پہ بوسہ رقم کر گیا تھا۔ وہ خود بھی نہیں جانتا تھا کہ وہ سب کیوں کر رہا ہے۔ یہاں واقعی انابیہ شاہ نہیں تھی جسے وہ جج کرتا، پر وہ لڑکی اس کے حواس پہ سوار ہونے لگی تھی اور اسے میرب حیات کا وجود برا بھی نہیں لگ رہا تھا۔ ماتھے پہ بکھرے ہوئے بال سے پانی کے قطرے ٹپکتے اس کے رخسار پہ پڑے تھے تو اس کی آنکھیں کھلی تھیں۔ خود پہ جھکے ہوئے لکمیر شاہ کو سوالیہ نگاہوں سے دیکھتے ہوئے آنکھوں میں خوف تر آیا تھا، جبکہ کچی نیند میں ڈوبی خمار آلود نظروں نے لکمیر شاہ کے تنفس کو بگاڑا تھا۔ میرب صحیح سے حیران بھی نہیں ہو پائی تھی۔ لکمیر نے ہاتھ بڑھاتے ہوئے بیڈ کے کارنر پہ سوئچ بورڈ پہ ہاتھ مارتے ہوئے لائٹ آف کی تھی۔ وہ دم ساتھ گئی تھی جب لکمیر نے بیڈ پر دراز ہوتے ہوئے اسے اپنے بے حد قریب کیا تھا۔ کمرے میں نیم اندھیرا ہونے کے باوجود بھی وہ خوف سے آنکھیں میچ گئی تھی۔ لکمیر اور انابیہ شاہ کو بارہا تنہائیاں میسر آئی تھیں، لیکن کرب کی اتنی شدید خواہش اس انداز میں نہیں جاگی تھی جو اس وقت تھی۔ اشتیاق بھرے لمس نے میرب کو ہتھیار ڈالنے پہ مجبور کر دیا تھا۔ کہیں نہ کہیں آج کے تمام واقعات نے عدم تحفظ کا شکار کیا تھا، تبھی وہ لکمیر شاہ کا بڑھایا ہوا ہاتھ جھٹک نہیں پائی تھی۔ نہ کوئی وعدہ، نہ کوئی عہد، نہ ہی کوئی پیار بھری سرکوشی، کسی فرض کو پورا کرتے وہ قطرہ قطرہ اس کے وجود کو اپنے لمس سے معطر کرنے لگا تھا۔ صبح کی روشن کرنوں نے منظر کو عیاں کیا تو وہ فوراً سے اس کے پہلو سے نکلی تھی۔ اپنے روم میں آتے بغور اپنے وجود پہ مسلط رات کی برجمانیوں کو دیکھا تھا۔ کہیں نہ کہیں دل میں ملال جاگا تھا۔ وہ تو کمزور لمحوں کی گرفت میں آیا تھا، اپنی کم مائگی کا احساس جاگا
تو خود کو اس کمرے تک محدود کر لیا تھا۔ لکمیر نے بھی اسے زیادہ چھیڑنا مناسب نہیں سمجھا تھا، کیونکہ وہ خود بھی الجھا ہوا تھا۔ غلطی کس سے سرزد ہوئی تھی وہ نہیں جانتا تھا، پر اسے اور خود کو کچھ وقت دینا چاہیے تھا، ان ڈوریوں کو بنا الجھائے ہی رشتہ بنانے کا۔ اس دن کے بعد سے وہ اس کی نظروں سے چھپتی کترائی کترائی پھر رہی تھی۔ انابیہ اپنے ننیال گئی ہوئی تھی اور وہ سارا دن آفس اور زمینوں کے مسائلوں میں گھر کر شب ڈھلے گھر آیا تو اس کا سویا ہوا وجود عجیب کشمکش کا شکار کرتا۔ اسے لگتا تھا کہ وہ اس سے ناراض ہو گئی ہے۔ تبھی اس دن سر شام ہی لوٹ آیا تھا۔ وہ لون میں بیٹھے چائے پی رہی تھی جب وہ اس کے برابر میں بیٹھتے ہوئے اس کے ہاتھ سے چائے کا کپ لیتے ہوئے ہلکے ہلکے سپ لینے لگا۔ ناراض ہو؟ براہ راست مخاطب کیا تھا تو میرب اٹھ کے جانے لگی۔ لکمیر نے اسے کلائی سے تھامے دوبارہ سے اپنے برابر بیٹھایا تھا۔ کچھ پوچھا ہے میں نے؟ استفہامی نگاہیں اس پہ گاڑی تھیں۔ کیا ہمارے درمیان ایسا رشتہ ہے جس سے آپ کو یہ لگے میں ناراض ہو سکتی ہوں؟ اور آپ کو پرواہ کرنی چاہیے میری ناراضگی کی۔ جانے کیوں وہ تلخ ہو رہی تھی، یہ شاید اسی کے کہے گئے جملے لوٹا رہی تھی۔ آہا، اٹ مین کہ ناراض ہو، پر کیوں؟ لکمیر بولنے پہ مائل نظر آ رہا تھا اور چاہتا تھا کہ وہ کچھ نہ کچھ بولے۔ مجھے نہیں پتا، ہاتھ چھوڑے میرا۔ اس کے برعکس وہ ہنوز تیزی سے بولی تھی۔ جب لکمیر نے چائے کا کپ ایک طرف رکھتے ہوئے ایک جھٹکے سے اسے اپنے بے حد قریب بیٹھایا تھا۔ بات سنو تم میری، یہ بیویوں والے انداز تم پر سوٹ نہیں کر رہے ہیں میرب حیات۔ اس کی غزال آنکھوں میں جھانکتے ہوئے وہ مسکرایا تھا۔ میرب نے اس کی آنکھوں کی چمک سے گھبراتے ہوئے رخ موڑ لیا۔ اس سب کا کیا فائدہ جب ہونا الگ ہی ہے؟ کمال بے نیازی تھی، وہ بری طرح سے چونکا تھا۔ اس بات کا مطلب؟ اسے سمجھ نہیں آئی تھی یا وہ جان کے معصوم بن رہا تھا۔ کوئی مطلب نہیں ہے۔ آپ کی انابیہ شاہ کی کال آئی تھی کہ انہیں نور خالہ کے گھر سے پک کر لے، انتظار کر رہی ہیں وہ آپ کا۔ سرد مہری سے کہتے ہوئے وہ کھڑی ہوئی تھی۔ او اچھا، تم بھی چلو پھر، تھوڑی سی آؤٹنگ ہی ہو جائے گی۔ وہ کھڑے ہوتے ہوئے کپڑوں سے نادیدہ مٹی جھاڑنے لگا تھا۔ میں کیوں؟ اس نے ناسمجھی سے لکمیر شاہ کو دیکھا۔ کمپنی رہے گی نا؟ ویسے بھی میرا موڈ آج کافی اچھا ہے، کہو تو آئس کریم کھلا سکتا ہوں تمہیں۔ انابیہ شاہ کے آنے سے جو معاملات بگڑنے لگے تھے وہ اب سلجھنے لگے۔ وہ ہر وقت ہی اس پہ کرم کرتا نظر آتا۔ جو بات میرب کو چنگاری کی طرح لگتی تھی وہ انابیہ شاہ کو کم، اس سے شاید زیادہ سلگا رہا تھا۔ مجھے نیند آ رہی ہے، آپ جائیں مہمان نوازی کریں۔ وہ اندر کی طرف بڑھنے لگی تھی تو لکمیر نے اسے جاتے ہوئے دیکھا۔ ایک پکار پہ لبیک کہتا گیا تھا۔ وہ اسے کافی چبھن میں مبتلا کر رہا تھا۔ میرے واپس آنے تک اگر آپ سوئی مسز لکمیر شاہ تو بہت بھاری جرمانہ ادا کرنا پڑے گا آپ کو، وہ اسے دھمکاتا رہا تھا۔ میرب نے رک کے اسے دیکھا۔ آیا یہ مذاق تھا یا وہ واقعی سنجیدہ تھا؟ لیکن اس کا چہرہ سپاٹ تھا، وہ کچھ بھی اخذ نہیں کر پائی تھی اور سر جھٹکتے ہوئے اندر کی جانب بڑھ گئی۔ وہ اس کی رعایا نہیں تھی جو اس کے حکم کی تکمیل کرتی۔ سین چینج۔ ارے لکمیر آیا ہے بھائی، اتنے قریب رہتے ہوئے بھی تم تو عید کا چاند ہو گئے ہو۔ ایسا تو نہیں ہوا کہ کبھی بیوی سے فرصت ہو اور اسے لے کے ہی یہاں آ جاؤ؟ نور پھپھو نے چھوٹتے ہی پہلا شکوہ کیا تو وہ سر جھکائے مسکرانے لگا تھا۔ جانے کیوں اس لڑکی کے حوالے اچھے لگنے لگے تھے۔ صرف عید کا چاند نہیں، جوروں کا غلام بھی بن چکا ہے یہ۔ انابیہ نے اپنے اندر کی کھلن اتاری۔ صابر ماموں بھی تو آپ کی ہر بات مانتے ہیں، سنتے ہیں نور پھپھو، تو کیا وہ بھی زن مرید ہو گئے ہیں؟ وہ انابیہ کو اگنور کرتے ہوئے ان سے مخاطب ہوا۔ آہا، بالکل بھی نہیں، یہ کب کہا ہے میں نے؟ لیکن یہ کہہ رہی تھی کہ اسے یہاں لاتے کم از کم ہمارے ساتھ رہتی، گھلتی ملتی تو اچھا لگتا ہمیں بھی۔ بہت پیاری بچی ہے، بن ماں باپ کے بہت ہی بہترین تربیت پائی ہے داؤ جان سے اس نے۔ نور پھپھو کی وضاحتی بیان پہ انابیہ کے اندر چھن سے کچھ ٹوٹا تھا۔ وہ اس کی سگی خالہ ہو کے بھی اس کی تعریفیں کر رہی تھی جو اس کی جگہ لے کے بیٹھی تھی۔ آپ کو پتا ہے میرو کے ریزرو نیچر کا، لیکن بہت جلد آپ کا شکوہ دور کر دوں گا، اسے یہاں ملوانے لاؤں گا۔ لیکن اس وقت بہت رات ہو گئی ہے اور وہ اکیلی ہوگی، ہمیں چلنا چاہیے۔ بر وقت وہ دونوں خواتین سے مخاطب ہوا تھا تو انابیہ بھی اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ جب سے آئی تھی پہلی بار لکمیر کے ساتھ تنہائی میں سر آئی تھی جس کا وہ بھرپور فائدہ اٹھانا چاہتی تھی۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی لکمیر نے اپنے کسی دوست کا نمبر ملا لیا تھا اور حویلی پہنچنے تک اس کی کال نے ختم ہونے کا نام نہیں لیا تھا۔ وہ بہت کچھ کہنے کی حسرت لیے دل مسوس کے رہ گئی تھی۔ وہ جیسے ہی گاڑی سے اترے، انابیہ اسے بازو سے پکڑے اپنے سینے سے لگاتی ہوئی سسکی تھی۔ کتنے کے منظر نگاہوں میں نہیں گھومے تھے اور وہی دھیان کے منظر اوپری منزل پہ اس کے کمرے میں موجود لڑکی پہ گئے جو پردے کی اوٹ سے جھانکتی ہوئی نظر آئی تھی۔
आखिर किस बात की सजा दे रहे हो तुम मुझे लुकमीर? खुद को तलाश किया है, मुझे बताओ मैं कैसे जीऊं तुम्हारे बगैर? थोड़ा सा तो इंतजार कर लिया होता, ऐसी सजा कौन देता है भला? नम पलकें लुकमीर के होठों पर जमी थी, जिन्हें वो बेचैनी से चबा रहा था। ये तुम्हारा अपना फैसला था अनाबिया शाह, मुझसे इस हवेली से दूर जाने का। तुम्हें आजादी चाहिए थी ना? लो आज सब तुम्हें मैसर है। तुम्हारे ख्वाबों की राह में कोई भी रुकावट नहीं रही है अब। लेकिन मुझे लुकमीर शाह चाहिए। वो इसका कॉलर थामे खुद पे झुकाते हुए इसके लबों को किसी जाम की मानिंद लबों से लगा गई थी। पर्दे की ओर से झांकती इन निगाहों ने रंग बदला था और अब वहां हिलते हुए पर्दे के सिवा कोई नहीं था। लुकमीर ने इसके माथे पे हाथ रख के पीछे की तरफ धकेला था। बस यही अनाबिया शाह, यही यहीं पे गलती हुई है। क्या जिस्मों की चाही मोहब्बत है? इस पे गौर करना कभी फुर्सत मिले तो। वो अपना गिरेबान छुड़ाते हुए तेजी से अंदर की तरफ बढ़ गया था। इसे वो बेएतबार आंखें तकलीफ दे रही थी। कदमों की आहट को महसूस करते मीरब ने सख्ती से आंखें मीच ली थी। वो इसका सामना करने का हौसला खुद में नहीं पैदा कर पा रही थी, तभी सोती बन गई। दराज पलकों का लरजना लुकमे शाह से पोशीदा कहाँ था। वो फ्रेश होते हुए दोबारा कमरे में आया था तो वो हुनूस ढिठाई का मुजाहरा करते हुए सो रही थी। लुकमीर की तवज्जो का मरकज इसकी नाक में चमकती हुई लौंग बनी थी। वो एक टुक इन आपकीनों से जरा दूर होठों की बनावट में उलझा था। वो इसके इम्तहान का सामान करते हुए इसके पहलू में टिका था और अंगद शहादत को नाक की सीध में रखते हुए लबों तक का अहाता करते हुए सुराहीदार गर्दन और फिर दुपट्टे से मबर सीने के कट पे उलझा लिया था। मीरब से सांस लेना मुहाल हो रहा था, तभी वो गहरी नींद का तासुर देते हुए करवट बदल गई थी। जब लुकमीर की निगाहें इसकी घनी जुल्फों की चोटी के बलों में उलझी थी, गर्म सांसों की तपिश पीठ झुलसाने लगी थी। हाथों का जादुई लम्स रुखसारों और फिर इसकी दिलफरेब कमर का हिसार बांध रहा था। जब इसके चांद चेहरे से बालों का हाला हटाए इसके कानों की लो पे झुका था। सुना है लोग इसे आंख भर के देखते हैं, सो इसके शहर में कुछ दिन ठहर के देखते हैं। सुना है रब्त है इसको खराब हालों से, सो अपने आप को बर्बाद करके देखते हैं। सुना है दर्द की काहक है चश्म नाज इसकी, सो हम भी इसकी गली से गुजर के देखते हैं। सुना है इसको भी है शेर व शायरी का शौक, सो हम भी मौजे अपने हुनर के देखते हैं। सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं, ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। सुना है रात इसे चांद तकता रहता है, सितारे बाम फलक से उतर के देखते हैं। सुना है दिन को इसे तितलियां सताती हैं, सुना है रात को जुगनू ठहर के देखते हैं। सुना है हश्र है इसकी गजल सी आंखें, सुना है इसको हिरन दश्त भर के देखते हैं। सुना है रात से बढ़कर है काकिले इसकी, सुना है शाम को साए गुजर के देखते हैं। सुना है इसकी सियाह चश्मगी कयामत है, सो इसको सुरमा फरोश आह भर के देखते हैं। सुना है इसके लबों से गुलाब चलते हैं, सो हम बाहर पे इल्जाम धर के देखते हैं। कहानियां ही सही सब मबाल के ही सही, अगर वो ख्वाब है ताबीर करके देखते हैं। अब इसके शहर में ठहरे कि कूच कर जाएं, फराज आओ सितारे सफर के देखते हैं। मीरब मैं जानता हूं कि आप जाग रही हैं, आंखें खोले प्लीज। वो मतलजी था इन आंखों के समंदर में डूबने का, जहां पहले भी एक बार डूबते अपना सब कुछ लुटाया था। मीरब अगर मैंने अपने अंदाज में जगाया तो आपको ही शिकायत होगी मोहतरमा। आपकी धमकी ही नहीं शरारत की भी महक थी। इसने कुड़ते हुए आंखें खोली, लेकिन इसकी जानिब रुख नहीं किया था। मुझे सोने दे लुकमीर। आवाज में दबा दबा गुस्सा था। लुकमीर का कहका बुलंद हुआ। ओह तो सो जाती, अब तक तो मैं कमरे में नहीं था। लुकमीर ने इसे कांधों से थामते हुए अपनी जानिब रुख किया तो वो कोई राह न पाते हुए उठ बैठी थी, जबकि दुपट्टा गले की जीनत बनाया कि अंदाजा हो चुका था अगर जरा भी इसका इम्तहान लिया तो हार वो खुद भी जाएगी। आपने ही कहा था ना इंतजार का। एक शिकायती निगाह इस पर डालते हुए दरवाजे को घूरने लगी। अगर इन नजरों के तीर हम पर बरसते तो क्या ही बात थी, अगर दरवाजा जल के भस्म हो गया तो जाने दुश्मन को खबर हो जाएगी। सोमानी अंदाज में कहते हुए इसने आंखों ही आंखों में इशारा किया तो वो शर्म से कट के रह गई थी। वैसे काफी हेल्दी हो गई हैं आप, खैर से क्या खाती हैं? बेबाक निगाहें इसके वजूद पर गाड़े लुकमीर ने बर्जस्तगी से कहा था तो वो डूब मरने की ख्वाहिश करने लगी थी। खूबसूरत तो अनाबिया शाह है, इनके बारे में क्या ख्याल है आपका? जाने क्यों वो अजियत पसंद बन रही थी। लुकमीर को इसका ताना बुरी तरह से खला था।
तभी इसे पीछे धकेलते हुए तकिए पे गिराया था और अपनी जात का हिसार इसके गिर्द खींचा था। लेकिन जो रिश्ता आपसे है वो अनाबिया शाह से नहीं, इसीलिए इस वक्त यहाँ किसी तीसरे का जिक्र आपको मजीद मुश्किल से दो चार कर सकता है माय लाइफ। मीरब इसकी धमकी पे जज्बस हुई थी जब लुकमीर ने इस पे झुकते हुए अपने लबों में इसकी आरजी ढाल को दबाते हुए दुपट्टे को इसके वजूद से सरकाया था। मीरब की सांसें अटकी थी और इस मुश्किल में मजीद इजाफा लुकमीर शाह के लबों की कैद ने किया था, जो सरद से अपनी बेहंगम सांसों को इसके वजूद में उंडेलते पूरे हक से इस पे अपना कब्जा जमा रहा था। मीरब शाह एहतजाज का हक रखते हुए भी इसे नहीं रोक पा रही थी जब वो इसे अपनी सांसों की तपिश से घायल सा आजाद करते हुए इसके बराबर लेटा था। कमरे में जादुई खामोशी लिए तिलस्म बर्पा करते हुए सरकते लम्हे बहुत कुछ कह रहे थे। लुकमीर ने इसकी कमर में हाथ डाले खुद से करीब करते हुए एक बार फिर से इसे आजमाइश से दो चार किया था, तो वो तमाम शिकवे दिल में दफन किए इसकी मन मर्जी से चलने लगी थी। इसे शिकवा था कि लुकमीर शाह ने इसके वजूद पे इस्तियाक जताते एक बार भी नहीं पूछा था कि वो क्या चाहती है, आया इसे इस रिश्ते को आगे बढ़ाना भी है या नहीं, लेकिन वो खामोश थी। गजब ये कि वो प्यार तो अनाबिया शाह से करता था, लेकिन तमाम हक इस पे जताता था। अनाबिया शाह और इसकी कुछ लम्हे पहले की कुर्बत याद आई तो दूसरा हटपन का एहसास जागा था। तभी वो इसके पास से उठते हुए सोफे पे चली आई थी। कितनी देर वो उदास नजरों से इसे ही देखती रही थी। अगर तुम्हें ये लग रहा है कि इस तरह तुम मेरे इरादों पे पुल बांध दोगी तो मोहतरमा काफी बड़ी गलतफहमी का शिकार है। शराफत से अपनी जगह पे आ जाएं, इसने हुक्म देते हुए कहा था। आपके इरादों से बखूबी आगाह हूं मैं, बल्कि अमली तौर पे भी देख चुकी हूँ। इसने हल्के से तंज किया तो लुकमीर के लब पे मुस्कुराहट फैली थी। वो यकीना कुछ देर पहले के वाक्य पे बात कर रही थी। तुम्हें मेरे बारे में काफी गलतफहमियां हैं मोहतरमा। अपना थूका हुआ चाटने की आदत नहीं है मुझे। बिना कोई और वजाहत दिए इसने करवट बदली थी तो वो भी पहलू बदल के रह गई थी। रात गए जब बैठे बैठे कमर दुखने लगी तो वो खामोशी से बेड पे आके लेटी थी। तभी लुकमीर ने फोरा इसे अपनी बाहों में कैद किया था। जिसने इसके करीब आते ही इसकी खुशबू पा ली थी। वो खामोशी से इसके सीने से लगी आंखें मूंद गई थी। सीन चेंज। वो किचन में ठहरी नाश्ता बना रही थी जब अनाबिया दाखिल हुई थी। निखरा सलोना रूप, लबों पे सजी हुई मुस्कुराहट और ताजा शावर लेने की भीनी भीनी खुशबू, बालों से टपकता पानी और दिल जमाई से इसका काम करना अनाबिया को सुलगाने लगा था। वो किसी नई नवेली दुल्हन की माने दिखाई दे रही थी जो अभी प्यार के पहलू से उठ के आई हो। कौन सी ऐसी खुशियां मिल गई हैं जो सुबह सुबह गानों की नौसियत फैला रखी है किचन में। मीरब ने इसकी आवाज पे मुड़ के देखा और सर झटकते हुए अपना काम करने लगी। जिसकी सुबह का आगाज जस्टिन बीबर और माइकल जैक्सन की आवाज में होता था, वो इसे प्रचार कर रही थी। अपना नफी होता वजूद देखते अनाबिया के तन बदन में आग लग गई थी। इसे शानों से पकड़े अपनी जानिब मुतवज्जा किया तो मीरब ने सवालिया निगाहों से इसको देखा था। तुम समझती क्या हो खुद को? ये सब करके तुम इसके दिल में अपने लिए चाहत पैदा कर लोगी? मत भूलो कि वो आज भी मुझसे मोहब्बत करता है और मर्द के सामने कायनात की हसीन औरत भी आ जाए ना, तब भी पहली मोहब्बत में इतना असर होता है कि वो इस मर्द को अपने दायरे में खींच कर वापस ला सकती है। अनाबिया आतिश फिशा बनी हुई थी। मीरब ने इसके खदोखाल को जांचा था। वो आज भी बेहद हसीन थी और शायद सच ही कह रही मोहब्बत तो अनाबिया शाद थी। वो तो जरूरत बन चुकी थी। देखो और गौर से देखो मेरी जानिब मेरा भयात, मैं वही अनाबिया शाह हूँ जिसका हुस्न तुम जैसी बदसूरत लड़की से लुकमीर शाह को छीन लेगा। इसकी आंखें सुर्ख थीं। एक लम्हे को मीरब का दिल लर्जा था, तो क्या वो वाकई इस लुकमीर को छीन लेगी? इसे खामोश देखते वो फतेहाना अंदाज में किचन से निकल गई थी। मीरब की खामोशी इसके हौसले बढ़ाने लगी थी। वो चाय कप में डालती हुई कमरे में चली आई थी। लुकमीर की आदत थी सुबह सुबह ही चाय पीना। खुद को कंपोज करते हुए वो इसे जगाने लगी थी। लुकमीर को उठाने के लिए झुकने से गीली लटों से टपकता हुआ पानी इसके चेहरे पे पड़ रहा था, जबकि वो इतनी गायब उल दिमाग थी कि लाशऊर में अनाबिया की धमकियों से डर लग रहा था। वो जानती थी अनाबिया शाख कर गुजरने वालों में से थी। वो सोचों के ताने बानों में उलझी हुई थी जब हल्का सा झटका मिलते ही वो हवास में लौटी थी, पर इसके कुछ समझने से पहले ही देर हो चुकी थी। वो इसे पहलों में गिराए बालों की नमी को खुद में उतारने लगा था। गुड मॉर्निंग माय ग्लोरी वाइफ। गंभीर आवाज गर्म सांसें लिए कानों की लो से टकराई तो वो लुकमीर की जानिब देखने लगी। मॉर्निंग।
دھیمی آواز میں جواب دیتی میرب کا پریشان حال انداز اس نے بخوبی ملاحظہ کیا تھا اور اس کے گرد باہوں کا تنگ حصار باندھے خود میں سمیٹا تھا۔ لکمیر آپ کی چائے ٹھنڈی ہو رہی ہے، وہ اس کی شدتوں پہ گھبراتی ہوئی بولی تھی۔ لیکن مجھے تو کسی اور چیز کی چاہتی، چائے کی تو طلب ہی نہیں کی تھی میں نے، وہ اس کے ماتھے سے گیلے بال ہٹاتے ہوئے بولا تھا۔ اس کی باتوں کی گہرائی کو ماپتے ہوئے میرب کا چہرہ سرخ پڑا تھا۔ آپ کو جانا نہیں ہے آج باہر کیا؟ وہ اس کا دھیان اپنی طرف سے ہٹانا چاہتی تھی۔ نہیں، آج کا دن میں گھر میں ہی رہنا چاہتا ہوں، کچھ وقت گزارنا چاہتا ہوں انابیہ شاہ کے ساتھ۔ اس کی بات کو اپنی سمجھ سے لیتے ہوئے وہ بولی تو لکمیر شاہ کے جسم میں ایک ناگواری کی لہر دوڑی تھی، ماتھے پہ سلوٹوں کا جال بچھا تھا، سارے رومانس کا نشہ ہرن ہو چکا تھا۔ ہاں، مختصر جواب دیتے ہوئے وہ اس کو پیچھے کرتے ہوئے اٹھ بیٹھا تھا، جبکہ میرب ہنوز تکیے پر سر رکھ کے گمسم سی چھت کو دیکھتی رہ گئی تھی۔ آپ اسے اپنا کیوں نہیں لیتے؟ جب آپ دونوں راضی ہیں تو مسئلہ کیا ہے؟ بنا لکمیر کی جانب تکتے وہ بولی تھی، جو چائے پینے لگا تھا اس کی بات پر بری طرح سے چونک اٹھا تھا۔ یہ لڑکی اس کا ضبط آزما رہی تھی، لکمیر کا دل چاہا اسے دو لگا دے۔ تم تم سب سے بڑا مسئلہ بن رہی ہو میرب شاہ، تمہارے آنے کے بعد چیزیں اتنی نارمل نہیں رہی ہیں کہ ہم آسانی سے ایک ہو سکیں۔ اس کا من پسند جواب حاضر تھا، جبکہ میرب کو اس کی صاف کوئی بالکل پسند نہیں آئی تھی۔ اس کے محبت بھرے رویے نے بہت سے خواب ان آنکھوں کی زینت بنا دیے تھے، جو میرب کو ٹوٹتے ہوئے آنکھوں میں کانچ کے ٹکڑوں کی مانند چبھنے لگے تھے۔ کمرے میں خاموشی کا راج چھایا تھا، وہ اس کا موڈ خراب کر کے لاپرواہ بنی ہوئی تھی۔ تبھی انابیہ بنا نوک کیے ہی کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ اگرچہ وہ دونوں ناقابل اعتراض حالت میں نہیں تھے، لیکن پھر بھی وہ دونوں ہی ناگواری کا شکار نظر آئے تھے۔ لکمیر بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا، ہاتھ میں چائے کا کپ موجود تھا۔ میرب اس کے قریب ہی لیٹی چھت کے خدوخال میں الجھی ہوئی تھی۔ کیا تمہاری بیوی نے تمہیں اپنے پہلو سے باندھ کے رکھا ہے لکمیر شاہ، جو تم میرے ساتھ باہر آ کے ناشتہ نہیں کر سکتے؟ دھوس سے حق جماتی وہ اس کے سر پہ پہنچی تھی۔ میرب نے رخ موڑتے ہوئے کمفرٹر خود پہ اوڑھ لیا تھا، جبکہ وہ بھی چائے پیے فارغ ہی تھا اور بغور میرب کی حرکت کو دیکھا تھا۔ اسے کیوں ایسا لگ رہا تھا کہ صبح صبح اس کی انابیہ شاہ سے مٹبھیڑ ہوئی ہے، جس کا غصہ اس نے لکمیر سے منہ ماری کرتے ہوئے نکالا تھا۔ میں ناشتہ نہیں کرتا اور آج میری چھٹی تھی تو ریسٹ کرنا چاہ رہا تھا۔ انداز اور جواب نارمل تھا، لیکن میرب کو صفائی دیتا ہوا انداز لگا تھا۔ جھوٹا۔ نو وے لکمیر، لیٹس گیٹ اپ، میں اکیلے بریک فاسٹ کیسے کر سکتی ہوں؟ وہ اس کا ہاتھ تھامے بستر سے اٹھانے کی صحیح کرنے لگی تھی، جب وہ اس کے کھینچنے پہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ میرب نے اس کا اٹھنا اور پھر قدموں کی تیز آہٹ کو دور جاتے ہوئے محسوس کیا تھا۔ کمفرٹر ہٹائے دروازے کی جانب دیکھا تو دل کٹ سا گیا تھا، جب خود پہ سایہ محسوس ہوتے ہوئے وہ گڑبڑائی تھی۔ غلط سوچتی ہو تم۔ لکمیر نے اس پہ جھکتے ہوئے اس کی پیشانی کو چوما اور فریش ہونے چل دیا تھا، جبکہ وہ گہری سانس بھر کے رہ گئی تھی۔ جانے زندگی مزید کیا تماشا بنانے والی تھی۔ وہ آنکھیں موندے سو گئی تھی۔ لکمیر بنا آہٹ کیے دبے قدموں باہر چلا گیا تھا۔ میرب کی آنکھ نامانوس شور سے کھلی تھی۔ گھڑی پر نگاہ گئی تو شام کے 5 بج رہے تھے۔ دوپہر میں کاموں سے فارغ ہوتی ہوئی وہ سو گئی تھی۔ تب تک انابیہ بھی گھر میں ہی تھی، جبکہ لکمیر شاید کہیں گیا ہوا تھا۔ وہ بستر سے اٹھتے ہوئے کھڑکی سے باہر جھانکنے لگی تھی، جہاں وہ دونوں بیڈمنٹن کھیلتے ہوئے نظر آئے تھے۔ اسپورٹس ڈریس اور شوز میں ملبوس لکمیر کا نمایاں ہوتا ہوا چوڑا سینہ اور بھرپور کسرتی بدن اس کا دل دھڑکا گیا تھا۔ جبھی نگاہ کا مرکز انابیہ شاہ بنی تھی، جس کا برائے نام کا لباس اس کے بار بار چھلانگے لگانے سے وجود کے خدوخال نمایاں کر رہا تھا۔ یا تو اسے پرواہ نہیں تھی، یا پھر جان بوجھ کر کے وہ لکمیر کو رجھانے کا کام بخوبی کر رہی تھی۔ سرخ چہرہ لیے میرب بے تحاشا ہنستے ہوئے لکمیر اور انابیہ سے نظریں ہٹائے کھڑکی سے ہٹ جانا چاہتی تھی، جب اگلے منظر نے اسے ساکت کیا تھا۔ انابیہ لکمیر کے سینے میں چھپی کچھ بول رہی تھی، جس نے تھوڑا جھجکتے ہوئے اس کے ماتھے پہ بوسہ دیا تھا۔ وہیں میرب کا پارا چڑھا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ وہ انابیہ شاہ کو بھلانے کے لیے اس کے وجود میں پناہ چاہتا ہے، اور اب کیا پھر سے نئے رشتے بنا رہا تھا؟ وہ آ چکی ہے تو وہ میرب شاہ کو کیا سمجھ رہا ہے، وقت گزاری کا ذریعہ؟ ان گنت منفی سوچوں کی یلغار ہوئی تھی، جب کھٹکے پہ اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا۔ پسینے سے تر وجود لیے وہ کمرے میں داخل ہوا تھا۔ اوہ، تو اٹھ گئی ہیں آپ محترمہ۔ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے سے کنگھا اٹھاتے ہوئے وہ بالوں میں پھیرنے لگا اور پھر اے سی کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے پسینہ سکھانے کی تک دو کرنے لگا تھا۔
लुकमीर चले? इसके पीछे ही अनाबिया चली आई थी, एकदम फ्रेश सी। अरे, तुम इतनी जल्दी रेडी हो गई? लुकमीर को हैरत हुई थी। 8 माह पहले तक तो वो इंतजार में सूखता था और अब इतनी क्विक सर्विस मुतासर कुन थी। हाँ, अक्सर देरी आपको अजीम नुकसान से दो चार करा देती है, तभी मैंने देर करना छोड़ दी है। अब तुम चलो। अपनी बात को मबहूम अंदाज में मुकम्मल करते हुए वो इसका बाजू थाम गई थी, जबकि वहां मौजूद तीसरा वजूद अनदेखा हो गया था। मंजर मुकम्मल था। लुकमीर शाह और इसका बाजू थामे ठहरी हुई अनाबिया शाह, वो भी इन्हें इग्नोर करती हुई वॉशरूम में बंद हुई थी। मुझे लगता है तुम्हारी बीवी को हमारा साथ अच्छा नहीं लगा है, तभी तो दरवाजे की शामत आई है। अनाबिया मीरब के अंदाज से खत उठाते हुए बोली थी, जब लुकमीर ने नफी में सर हिलाया था। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, तुम चल के वेट करो, मैं थोड़ा फ्रेश होके आता हूँ। लुकमीर का दिल एकदम हर चीज से उचाट हुआ था, तभी अनाबिया को मंजर से हटाना चाहा। ओके बेबी, आई एम वेटिंग। वो इसके करीब आते इसके रुखसार से लब मिस करती हुई बोली और बहुत कुछ जताती निगाहें वॉशरूम से बाहर आती मीरब पे डाल के बाहर चली गई थी। मीरब ने कुर्बत का ये मंजर भी देखा था, तभी हाथ में पकड़ा हुआ टाल गुस्से से सोफे पे फेंकते हुए ड्रेसिंग टेबल की चीजों को इधर उधर करते हुए अपना गुस्सा काबू करने की कोशिश में थी। लुकमीर अलमारी की तरफ बढ़ा था, जब भी वो अचानक से पीछे मुड़ी थी। नतीजे में जोरदार टक्कर हुई और वो सर थामे जमीन पर बैठ गई थी। क्या हुआ? तुम ठीक तो हो ना? वो इसके घुटनों पे हाथ रख के इसके माथे का जायजा लेने लगा था। आपकी बला से मैं मरूं या जीऊं, आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए। बहुत जल्द वो खुद पे काबू पाते हुए खड़ी हुई थी, जबकि आवाज रुंधी हुई थी। लुकमीर ने बाहर निकलते हुए मीरब को कलाई से थामते हुए अपने करीब किया। क्या हुआ है? क्यों मूड ऑफ है? वो समझ नहीं पा रहा था इसका रूड बिहेवियर। हम दोनों में पहले कौन सा याराना चल रहा था जो आपको मेरे मूड ऑफ ऑन की फिक्र हो रही है? वो गुस्से से चिल्लाई थी। लुकमीर इसके शदीद रिएक्शन पे हैरान हुआ था। जरा से टकराने पे इतना ओवर रिएक्ट। पर दूसरे ही पल शौखी गालिब आई थी। हमारे दरमियान याराने से भी कुछ ज्यादा चल रहा है तो अपने साथी की फिक्र लाजिम है। अंगद शहादत इसके लबों पे फेरी तो मीरब ने सख्ती से आंखें मीच ली। पलकों पे कुछ देर पहले के मंजर नमोदार हुए थे। वो जो इसके लबों पे झुकते जसारत करने के दर पे था, मीरब इसे धकेलती हुई पीछे हटी थी। मीरब की हरकत पे लुकमीर के चेहरे पे नागवारी छाई थी। अब आ चुकी है ना आपकी तलब, तो इसी से पूरी करें अपनी ख्वाहिशें। मेरे करीब आने की, मुझे छूने की जरूरत नहीं है आपको। लुकमीर शाह सुर्ख चेहरे से उंगली उठाए इसे वॉर्न करती हुई वो बाहर निकल गई थी। अपने धुतकारे जाने पर लुकमीर का चेहरा गुस्से की तमतमाहट से चमक उठा था। कुछ देर बाद अनाबिया फिर आई थी, जिसे इसने गुस्से में झड़क दिया था। लुकमीर के मूड स्विंग्स इसे भी परेशान कर रहे थे, लेकिन इसे वापस अपनी जगह बनाने के लिए बहुत कुछ सहना था, जिसका वो तय कर चुकी थी। सीन चेंज। मीरब लुकमीर से मुंहमारी के बाद इब्रिश के पास चली आई थी। सादिया लुकमीर की सौतेली मां होने के बावजूद कभी इससे सौतेलों वाला बर्ताव नहीं रखती थी, जबकि लुकमीर के हवाले से तो वो भी इन्हें बहुत प्यारी हो चली थी। तभी इसकी खूब आवभगत हो रही थी, ऐसे कि वो घर जाना ही भूल गई थी। किसी को भी इसके यहाँ रहने पर ऐतराज नहीं था। जो उदासी का बहाना करते हुए अब्रिश के साथ ही रहना चाहती थी। लुकमीर अक्सर ही शहर जाता रहता था, तभी किसी ने इस बात को ज्यादा नोटिस भी नहीं किया था। इधर वो तमाम रात जैसे अंगारों पे लौटते हुए रहने के बाद पहली बार इसकी अहमियत से आगाह हुआ था कि वो लड़की चंद ही दिनों में इसे अपना आदी कर चुकी है। रात जैसे तैसे गुजरी। सुबह वो नाश्ते पर भी मौजूद नहीं थी, जब लुकमीर का माथा ठनका था और इसके कमरे में चला आया था। मुलाजमों से पता चला कि वो यहाँ भी नहीं थी। एक परेशानी की लपेट में आते इसने अब्रिश को कॉल मिलाई तो अपने अंदाजे की दुरुस्तगी का पता चला था। भाई, वो कह रही थी कि काफी उदास हो गई थी। आप कब आए शहर से? अब्रिश की बात से अंदाजा हुआ कि वो मोहतरमा किन हमदर्दियों के बलबूते पे वहां पे है। नहीं, मैं शहर में ही हूँ, और इसे बता देना कि अभी मेरा अनाबिया के साथ मजीद कुछ दिन शहर में रहने का इरादा है। अब अगर इसने इब्तदा कर ही ली थी तो वो भी इसे तपाना चाहता था। अब्रिश की बात सुनते इसका दिल मजीद बोझल हुआ था और वो झूठे सच्चे बहाने करते हुए वापस हवेली आ गई थी। अब्रिश ने इसे मीरब के वापस हवेली जाने से आगाह किया तो लुकमीर के लबों पे मुस्कुराहट खिल गई थी। बेवकूफ। इसे नए लकब से नवाजते हुए वो सर शाम घर लौट आया था, जब पहला सामना अनाबिया से हुआ था। कहाँ थे तुम सारा दिन? इतना बोर हो रही थी मैं। कल भी हम शहर नहीं जा सके थे और अभी
अभी मैं काफी थक चुका हूँ अनु, फिर कभी सही। बेजारी से कहते हुए वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गया था जब सामने के मंजर ने दीद की प्यास बढ़ाई थी। बेबी पिंक नाइटी में मलबूस वो इसकी आमद से अनजान मसाज करती नजर आई थी, जब लुकमीर की निगाहें इसकी बेदाग पिंडलियों से आगे का सफर तय करते हुए इसके पर्शमर्दा चेहरे पे पड़ी थी। दरवाजा लॉक होने की आवाज पे वो अपने ख्याल से चौंकी थी और इसे सामने देखकर हैरान हुई थी। वो यहाँ नहीं था, तभी वो इतनी आजादी से घूम फिर रही थी, लेकिन अब्रिश के मुताबिक वो शहर में था, तो फिर यहाँ क्यों? इसकी आंखों से उभरती हुई सताइश ने मीरब को खुद में सिमटने पर मजबूर किया था। आप कब आए? खुद को तख्ता पाकर इसके ध्यान की तनाबें अपने हाथ में करनी चाहिए। यही कोई 27-28 साल पहले। इसकी बात का जवाब इंतहाई गैर संजीदगी से देते वो इसकी तरफ कदम बढ़ा रहा था। खाना लाऊं आपके लिए? हाथ को मसलते हुए वो ठंडे पसीने में लिपटी थी, जब लुकमीर ने इसे शानों से थामते हुए अपने सामने किया। नहीं, मैं नाराज हूं तुमसे, तुमने मुझे हर्ट किया है। वो इसकी बातों के जाल में नहीं आना चाहता था, तभी अपनी मनमानी कर सकता था। सॉरी, बिना ताखिर वो बोली थी, जबकि ऐसा ही कुछ कहने को इसके पास भी था, लेकिन इस वक्त वो इसकी जिद नहीं बनना चाहती थी। सॉरी कबूल करवाने को तगड़ी रिश्वत देनी पड़ेगी। इसकी नागिन जुल्फों को हाथ में लिए इसने कहा था, तो वो थोड़ा सा कसमसाते हुए फासला बनाने लगी थी। किसी भी मजामत की सूरत में सजा डबल हो सकती है। इसने वॉर्न किया तो वो जज्बस हुई थी। यू नो व्हाट, यू आर माई ग्लोरी लव। गंभीर आवाज ने जादू जगाया तो एक तहैयर सा इसकी आंखों में फैला था। पर हाय ये तलब, यकीनन वो दोस्त माहौल पैदा करना चाहता था, तभी ऐसे बोल रहा था, जबकि इसकी अव्वलीन चाहत यहीं आसपास मौजूद थी। रेशमी जुल्फ तुम्हारी लगी मखमल की तरह, और ये जिस्म है खुशबू भरा संदल की तरह। आपसे दूरियां बर्दाश्त नहीं होती हैं, जी में आता है लिपट कर रहूं आंचल की तरह। एक दफा आपकी नजरों से मिली क्या नजरें, बस गईं आप निगाहों में काजल की तरह। मौत ही मौत नजर आ रही ताहत नजर, सब अदाएं हैं तुम्हारी किसी मख्तल की तरह। वो नशा है कि अब इकबाल उतरता ही नहीं, हर घड़ी सामने रहता है वो बोतल की तरह। एक जज्ब के आलम में इसने चंद अशार पढ़े तो मीरब की पलकें शर्म के बाहर से झुकी थीं। वो बहुत जल्द वापस चली जाएगी मीरब, तुम्हें इससे परेशान होने की जरूरत नहीं है। लुकमीर को शायद इसके अंदर के जख्म जदा मौसम से आगाही थी। फर्क नहीं पड़ता मुझे, वो एकदम से बेगानापन दिखाते हुए बोली थी। फर्क पड़ता था, तभी तो लड़ाई की थी ना। जानबूझ के इसके लबों को छूते हुए दोबारा की हरकत दोहराई तो वो बस इसे घूर के रह गई थी। अगर एक भूला भटका शख्स अपने महरम के वजूद से तस्कीन हासिल करना चाहता है, तो इसमें तुम मुझे सजावार नहीं ठहरा सकती। इसके माथे पे झूलती लटों को पीछे करते हुए नजरें इसकी गंदुमी सलोने मुखड़े पर टिकाई थीं। बैडमिंटन खेलने के बाद लॉबी में रूम में आप जिसके पास थे, वो आपकी महरम नहीं थी। मीरब के दिमाग में तूफान बरपा था, जबकि वो चुप था। मुजरिम जो था, मैं आप लोगों के दरमियान की दीवार हूं ना। जब दाऊजान आएंगे तो मैं इनसे रिक्वेस्ट करके खत्म कर दूंगी ये बोझ। जाएं आप, आजाद हैं मेरी तरफ से। इस रिश्ते को लेके कोई हक शर्त नहीं है। इसकी गुलगीर आवाज के साथ में बहते हुए आंसुओं ने सारा नशा हिरन किया था, और इस पर कुर्बानी की महानता बनी मीरब इसके असाब से खेल के रह गई थी। तभी वो इसे पीछे किए टेरेस की तरफ बढ़ गया था, जहां यकीनन सारी कसाफत उड़ाने को सिगरेट का धुआं दरकार था। मीरब बिस्तर पर दराज होती खुद को कंफर्टर में छुपा गई, जबकि सिसकियों का गला घोटे वो बेजबान रो रही थी। लुकमीर ने मुड़ के इसके छुपे हुए वजूद को देखा था। क्या इससे बढ़कर कोई पागल था जो इसे समझ नहीं पा रही थी? लेकिन वो खुद भी तो मस्ताद कैफियत का शिकार था। पर आंखों देखी मक्खी निकलने का स्टैमिना इसमें कहाँ था? जिसने मोहब्बत का दावी तो किया था, लेकिन कमजोर मोहब्बत महबूब को सरकशी देखते कहीं दूर बिछोना ओढ़े सो रही थी, और वो एक पाकिजा लड़की को हमरा पाते बदल गया था। हलाल रिश्ते की लज्जत गुनाह के सुरूर पर बरतरी ले गई थी। अनाबिया शाह की दीवानगी मीरब शाह को नुकसान पहुंचा सकती थी, तभी वो कयूम शाह और बाकी सब के आने तक इसे रोके रखना चाहता था। पर इस सब में बेएतबारी जताती मीरब शाह इसके लिए आजमाइश बनी हुई थी। राख होती सिगरेट की आखिरी चिंगारी ने उंगलियों के पोरों को छुआ तो वो जलन से होश की दुनिया में लौटा था। सिगरेट को फर्श पे मसलते हुए वो कमरे में आया था, जहां इसकी सांसों का रिदम इसे बेचैन करके पुरसुकून सोने का पता दे रहा था।
तुम्हें समझना चाहिए मीरब शाह कि एक पाकीज़ा वजूद को हासिल करते ही लुकमीर शाह तफन ज़दा चेहरे की मोहब्बत से निकल आया है। तुम्हें समझना पड़ेगा दैट यू आर माई ग्लोरी लव। कंफर्टर इसके चेहरे से हटाए, इसकी सभी पेशानी पे बोसा देते, इसका सर अपने सीने पे मुंतकल करते इसके गिर्द एक मजबूत हिजार बांधा था कि इसके बिना शब कांटों भरी गुजरती थी और इसे होने का अब बिल्कुल हौसला नहीं था। बाज दफा जिन एहसासात को हम पास रहकर भी नहीं समझ पाते हैं वो महबूब शख्स के दूर जाने से बखूबी आश्कार हो जाते हैं। ऐसा ही कुछ इसके साथ भी हुआ था। सुबह का आगाज दिल फरेब मंजर से हुआ था जहां इसके सीने पे जमा अपना सर देखते एक अजीब एहसास ने इसे घेरा था। वो एहतियात से उठने लगी थी पर इसके गिर्द जमी हुई गिरफ्त मजबूत थी। इसके कसमसाने से लुकमीर की आंख खुली थी। कितनी देर इसे देखने के बाद लुकमीर ने बिना कुछ कहे इसे अपनी कैद से आजाद किया था और करवट बदल गया। शायद रात के वाकयात पर नाराजगी जताना मकसूद था, अपने फैसलों पे नजरसानी कर लेना। इसके कदमों की छाप को महसूस करते लुकमीर ने भारी आवाज में कहा था, मैं कभी आपकी राह का कांटा नहीं बनूंगी, बेफिक्र रहें। कोई मलाल दिल में जागा था पर इसे सख्ती से डपटते हुए वो फ्रेश होते ही बाहर निकल गई थी। आज दाऊजान और कयूम शाह की आमद मतवक्को थी। तभी खानसामाओं के साथ मिलकर किचन का इंतजाम देखने लगी थी। दाऊजान की कामयाब सर्जरी के बाद कयूम शाह और मरियम शाह इनके हमरा आए तो हवेली में जैसे खुशियां लौट आई थी। हया शाह भी आमना शाह और बच्चों के हमरा पाकिस्तान शिफ्ट हो गए थे, लेकिन बच्चों की पढ़ाई की वजह से शहर में अपना कायम रखा हुआ था। माशाअल्लाह, ये अपनी मीरो है ना, देखो तो कितनी बड़ी हो गई है। कयूम शाह ने अपने सामने ताजीम से सर झुकाती हुई मीरब के सर पे हाथ फेरा था। जी वाकई, शादी होने के बाद तो कुछ ज्यादा ही बड़ी हो गई है। अक्सर फैसले खुद ही ले लेती है और बहुत कुछ खुद से सोच भी लेती है। लुकमी शाह का तंज शायद ही इसके सिवा कोई और समझ पाता। वही तो, मेच्योरिटी लेवल हमेशा शादी के बाद ही बढ़ता है मियाँ। मरियम शाह ने इसे शाने से लगाते हुए इसकी हिमायत की थी। मॉम, अनाबिया शाह की आवाज पे सब मतवज्जा थे। मीरब को ऐसा लगा था कि कयूम शाह के नकूश इसे देखते तने थे। वो मरियम शाह के गले से लगते फूट फूट के रोती थी। मीरब चोर सी बन गई थी। मैं खाने का इंतजाम देखती हूँ। किसी का रोना तो इससे वैसे ही देखा नहीं जाता था, जबकि यहाँ तो खूब आगाही थी रोने की वजह के पीछे। लुकमीर भी इसके पीछे ही किचन में आया था। खुशबू तो बेहतरीन आ रही है, रामू काका क्या बनाया है? निगाह इस पे जमाए रामू काका से मुखातिब हुआ, जो इनके काफी पुराने कुक थे और स्पेशल इवेंट्स पे बुलाए जाते थे। बेटा, सब तो मरियम बेटी ने खुद ही बनाया है, हम तो बस निगरानी करते रहे हैं। वो कुछ ज्यादा ही नक्सारी से काम ले रहे थे। आज चलिए किसी बहाने मोहतरमा के हाथों का खाने को तो मिलेगा। लुकमीर ने हद दर्जा दिलचस्पी का मुजाहरा किया था। मीरब देख रही थी कि वो सुबह से इसके इर्द गिर्द ही घूमता दिखाई दे रहा था। खाना बेहतरीन माहौल में खाया गया था। दाऊजान के लिए परहेजी खाना इसने खुद बनाया था। बाकी सब भी तारीफ किए बिना न रह सके। खाना खाते ही बड़ों की बैठक जमी थी। साथ में लुकमीर भी शामिल था, जबकि बच्चा पार्टी एक दूसरे के साथ मगन थे। हया शाह की मीरब के अलावा दो बेटियां रमशा और जरिश थी, जो इससे छोटी थी, और एक ही बेटा राहब, जो अभी बैचलर का ही स्टूडेंट था। माँ बाप की निस्बत वो मीरब के वजूद से इतने लापरवाह नहीं थे। आपको पता है, अनु आपी की शादी की बात चल रही है अंदर। रमशा जिससे पहले ही कुछ कुनसुइयां थी मीरब के करीब सरगोशी की, तो वो जैसे सांस लेना भूल गई थी। क्या वो इसे छीन लेगी? सब इसका साथ देंगे। वो घर भर की लाडली थी। मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ। खानदान में हुई कोई भी शादी अटेंड नहीं की है मैंने अब तक। खूब हल्ला गुल्ला करेंगे। रमशा इसकी कैफियत से अनजान बोलती जा रही थी। बड़ों की बैठक इख्तिताम को पहुंची तो वो सब भी रेस्ट करने के लिए चले गए थे, जबकि लुकमीर कयूम शाह और हयात शाह के साथ जमीनों पर गया था। इतनी जल्दी वो इससे राहें अलग करने वाला था? राह तो इसने सुझाई थी, पर दिल था कि बेहद परेशान था। तभी वो रमशा और जरिश के साथ बातें करते हुए अपना दिल दिमाग बहलाते हुए वहीं सो गई थी। दोबारा इसकी आंख रमशा के बेहंगम अंदाज में जगाने पे खुली थी। मेरा बापी, वो लुकमीर भाई। इसे नींद में झूलते हुए देखकर वो अपनी बात अधूरी छोड़ गई थी, जबकि लुकमीर के नाम पे इसकी सारी हिस्सियात बेदार हुई थी। वो आपी, लुकमीर भाई को गोली लग गई है, मतलब कि किसी और के झगड़े में तो। रमशा इसे तफसील बता रही थी।
تو مخالفین کی پنچایت میں فیصلہ کرتے اچانک اشتعال انگیزی سے بچ بچاو کرتے ہوئے لکمیر شاہ کو گولی لگ گئی تھی، جو بازو کو چھوتی ہوئی نکل گئی تھی۔ چوٹ اتنی گہری نہ تھی، لیکن پھر بھی ڈاکٹرز نے احتیاط کا کہا تھا۔ سین چینج۔ وہ ایک طرف بیٹھی اسے اجنبی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی، جو انابیہ کے ہاتھوں سے سوپ پی رہا تھا۔ جب سے لکمیر کے ہاتھ پہ پٹی بندھی تھی، وہ مسلسل اس کے ہمراہ تھی۔ گھر والے سب دیکھ رہے تھے، لیکن ان دونوں کی دوستی سے آگاہ تھے، تبھی کسی کو کوئی اعتراض نہ تھا۔ رات گئے وہ اس کے لیے چائے بنانے کچن کی طرف بڑھنے لگی تھی، جب سسکیوں کی آواز نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ یہ پاگل پن ہے انو بچے، تم جانتی ہو اب یہ ممکن نہیں رہا ہے، اور اگر لکمیر مان بھی جائے تو میرب کا سوچو۔ مریم شاہ یقینا انابیہ کو سمجھا رہی تھی، جو ہر حال میں لکمیر شاہ کو چاہتی تھی۔ مما میں نے اسے بھی ماں بن کے پالا ہے انو، میں اتنی سیلفش کیسے ہو سکتی ہوں بھلا؟ دوسری بات، تمہارے بابا لکمیر کو سب بتا چکے ہیں، بہتری اسی میں ہے کہ تم ان کا کہاں مان لو۔ پہلے بھی تم نے ڈینی سے کورٹ میرج کر کے ہمارے سر میں خاک ہی ڈلوائی ہے۔ شکر کرو تمہارے بابا نے تمہیں وہاں سے نکالتے ہوئے یہاں بھیج دیا ہے، ورنہ داؤ جان تو یہ صدمہ سہ ہی نہ پاتے۔ مریم شاہ کا انکشاف میرب کو پورے وجود سے ہلا گیا تھا۔ مما، لکمیر اس کے ساتھ خوش نہیں، بلکہ اس نے تو میرو کو کبھی بیوی کا ہی درجہ نہیں دیا ہے۔ وہ اپنے مفاد میں اس کی ذات پہ الزام چڑھا گئی تھی۔ یہ کیا راستہ بھلا؟ کیا انابیہ شاہ نے شادی کر لی تھی؟ لیکن کیوں؟ وہ تو لکمیر شاہ سے پیار کرتی تھی۔ اسے اپنا سر چکراتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، تبھی دیوار کا سہارا لیتے خود کو کمپوز کیا اور لکمیر کے لیے چائے بناتے ہوئے کمرے میں آئی تھی۔ چائے کے لیے دودھ بھینس سے لینے گئی ہوں گی یقینا۔ لکمیر نے اسے دیکھتے ہی طنز کیا تھا۔ ویسے بھی مسلسل بیڈ ریسٹ کے نام پہ ناکارہ پڑے رہنے سے اس کی طبیعت میں چڑچڑاپن آ رہا تھا۔ ہاں نہیں، میں وہ بس رمشا سے باتیں کرنے لگ گئی تھی۔ بر وقت بہانہ کرتے ہوئے وہ اپنی سائٹ پہ آ کے لیٹی تھی۔ لکمیر کو اس کے موڈ سوئنگز نے مزید بیزار کیا تھا، تبھی چائے سائٹ پہ رکھتے ایک ہاتھ سے اس کی پیٹھ تھپ تھپائے اپنے جانب متوجہ کیا۔ جی، ان کے درمیان ابھی تک صلح کا کوئی امکان نہیں تھا۔ یار میرے سے باتیں کرو نا، وہ بے بسی سے بولا تو میرب اٹھ کے بیٹھی تھی۔ لکمیر نے اس کا ہاتھ تھاما۔ کیوں پریشان ہوں؟ انداز انتہائی دوستانہ تھا۔ میرب اسے بتانا چاہتی تھی جب ٹینشن سے ایک بار پھر سر چکرایا اور ساتھ ہی اکائی والی کیفیت میں وہ منہ پہ ہاتھ رکھے واش روم کی طرف دوڑی تھی۔ لکمیر پریشانی سے اسے دیکھتے ہوئے پیچھے ہی آیا تھا، جو واش بیسن پہ جھکی ہوئی نڈھال ہو رہی تھی۔ میرب اگر طبیعت خراب تھی تو تمہیں بتانا چاہیے تھا، خواہ مخواہ کی فضول سوچے پالو گی تو ایسا ہی ہوگا۔ وہ زخمی ہاتھ بڑھائے اسے تھامنا چاہتا تھا جب میرب نے ٹاول سے منہ صاف کیا اور اس کا ہاتھ اگنور کرتے ہوئے کمرے میں آتے ہی لیٹ گئی تھی۔ لکمیر اسے دیکھ کے رہ گیا۔ یہ وہ لڑکی تھی جسے اپنے قریب نہیں پھٹکنے دینا چاہتا تھا، اور آج وہ اس کی تھوڑی سی تکلیف پہ بھی تڑپ اٹھتا تھا۔ میرو، مجھے سونا ہے لکمیر، پلیز لائٹ آف کر دیں۔ انتہائی رکھائی سے کہتے اس نے آنکھوں پہ ہاتھ دھرا تھا۔ لکمیر نے اسے بے بسی سے دیکھا اور لائٹ آف کیے اس کی جانب پیش رفت کی، جسے وہ دھتکارتی ہوئی رخ موڑ گئی تھی۔ عجیب سرپندر آیا تھا ان کے رشتے میں۔ صبح اس کی وہی حالت تھی جو گھر کی خواتین کی دیدہ زیب نگاہوں سے پوشیدہ نہیں رہی تھی۔ تبھی مریم شاہ ڈرائیور کے ہمراہ اسے لیے قریبی کلینک پہ چلی آئی تھی، جہاں ڈاکٹر نے اسے مثبت رپورٹس تھماتے ہوئے گویا حیران پریشان کر چھوڑا تھا۔ مریم شاہ گہری سوچ میں ڈوبی ہوئی تھی۔ ان کے دماغ میں رات کی جانے والی انابیہ کی باتیں گونج رہی تھی، جو اس نے لکمیر اور میرب کے رشتے کو لے کے کی تھی۔ گھر میں یہ خبر پھیلی تو وہ جھیپی جھیپی سب سے چھپتی ہوئی پھر رہی تھی۔ اگر کوئی بے خبر تھا تو صرف وہی جسے یہ خبر سننے کا سب سے پہلے حق تھا۔ انابیہ اس خبر کے بعد گمسم ہو کے رہ گئی تھی۔ وہ معمولی لڑکی ایک دم سے کیسے اہمیت کی حامل ہو گئی تھی۔ حیات شاہ بھی کبھی کبھار کسی ضرورت کے تحت اسے پکار لیتے تھے۔ آمنہ بھی بات کرنے لگی تھی، اور گھر کی لاڈلی انابیہ شاہ اپنی بیجا منمانیوں اور سرکش طبیعت کی وجہ سے عرش سے فرش پہ گر گئی تھی۔ قیوم شاہ تو اس کی شکل تک دیکھنا نہیں چاہتے تھے، جس نے ہر حد پھلانگتے ہوئے پہلے غیر مسلم لڑکے سے شادی کی اور پھر ماں باپ پہ بھی مقدمہ کر ڈالا تھا۔ پر لکمیر کی شادی اور ڈینیل کی بے وفائی اسے اس در پہ دوبارہ سے لائی تھی۔ ایک بار کا کھویا وقار دوبارہ نہیں مل سکا تھا، اور نہ ہی کھویا ہوا انمول شخص۔ اس کا دماغ تیزی سے کام کر رہا تھا۔ یہ سب خوشیاں جن پر وہ اترا رہی تھی،
इस पे सिर्फ अनाबिया शाह का ही हक था। सुनो, तुम्हें हवेली की बालकनी में लुकमीर शाह बुला रहा था। अपने कमरे की जाने बढ़ती मीरब की राह में हायल होते हुए इसने कहा था। मीरब कुछ ठिठकी थी, पर कुछ कहे बगैर वो बालकनी की तरफ खुले दरवाजे की तरफ बढ़ गई थी। अनाबिया दबे कदमों इसके पीछे आई थी और हाथ में पकड़ा हुआ रोड इसके सर पे दे मारा था। दर्द की शिद्दत से वो चिल्ला भी न पाई थी, क्योंकि इसने फोरा मीरब के मुंह पे हाथ रखते इसकी चीखों का गला घोटा था और ड्रग्स की भारी मिकदार इसके नथुनों में घुसाई थी, जिसके बाद वो होश से बेगाना हुई थी। वो इसे घसीटते हुए बालकनी के इख्तिताम पे मौजूद स्टोर रूम में लाई थी और इसे अंदर बंद करती हुई मुतमईन सी हवेली के अंदर बढ़ते बालकनी का दरवाजा बंद कर गई थी। लुकमीर की गाड़ी रुकने की आवाज पे इसके कमरे की तरफ बढ़ी थी। लम्हों में मीरब का नाइट ड्रेस पहनते वो लाइट ऑफ करते हुए खुद को कंफर्टर में छुपा गई थी। So this is the end of this episode. Don't forget to like, subscribe and comment. Khuda Hafiz.